सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ में। ऑडियो लीक्स इमरान ख़ान जी सियासत के इमरान ख़ान के काफ़ी एक्सपोज़ किया। ऑडियो लीक्स उन ते इमरान ख़ान इहो चयो त असां इरादो रखूं था अदालत में वञण जे लाइ त वज़ीर आज़म ऑफिस जी वज़ीर आज़म जी गुफ़्तगू कीअं बक कई वई आहे, उनखे ईअं ॿाहिरि आंदो वियो आहे। इन ते ज़रूरु उनखे तशवीश आहे जेको साइफ़र जे हवाले सां ऐं जेको ख़रीदो फ़रोख़्त थिए पई उन जे हवाले सां वॾी अहम गुफ़्तगू आहे। इमरान ख़ान ऐं मुल्क जे अंदरि मईशियत सियासत इसाक़दार अचण खां पोइ बहितरी ज़रूरु आई आहे। तव्हांजो रुपी स्ट्रॉन्ग थियो आहे, डॉलर जे बनस्बत उन में बहितरी अचणी शुरू थी आहे, मईशियत बहितर तरफ़ वञे थी ऐं महांगाई जे मथां बि कमु थी रहियो आहे त अॻिते हली करे कुझु महांगाई में ज़रूरु रिलीफ मिले ऐं पेट्रोलियम जेके मसनूआत आहे उन जे अंदरि बि बहितरी आणण जी हिकिड़ी कोशिशि थी रही आहे, जंहिं ते तहरीक इंसाफ़ इहा तनक़ीद करे थी त उन्हनि खे इहो आर्टिफिशियल करार ॾिनो आहे। मूंखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन किया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा हैं, MNA हैं शाहिदा रहमानी साहब हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। जी बहुत शुक्रिया। जिस तरह आज दो बड़ी चीज़ें हुई हैं सिंध के अंदर, एक तो थरकोल के हवाले से, दूसरा कराची के यानी कि सिंध के सबसे बड़े शहर यानी कि कैपिटल और पूरे पाकिस्तान की दिल है कराची, 3 बड़े हॉस्पिटल जो है ना 25 साल के लिए सिंध गवर्नमेंट को दे दी। ये बड़ी खबर है, क्या कहेंगी? बहुत शुक्रिया इम्तियाज। बिल्कुल हमने थर बदला है और इंशाल्लाह ताला थर पाकिस्तान बदलेगा। जो हमारा ये नारा था, आपने देखा कि थर के अंदर जो है एक विजनरी लीडर की वजह से चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और CM सिंध मुराद अली शाह साहब का हमेशा फोकस रहा है। और वहाँ जो थर कोल प्रोजेक्ट के ऊपर आपने देखा कि जो बिजली बनाई जा रही है और जिससे फैसलाबाद की सनतें आबाद हैं और जिससे पूरा मुल्क जो है वो रोशनी की तरफ गामजन है, ये उसका एक सफ़र है और जो कि तसलसल के साथ जारी है और इसका क्रेडिट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को जाता है। और हमेशा की तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस मुल्क को आपने देखा ना सिर्फ ये बल्कि फॉरेन पॉलिसी के जरिए भी जिस तरीके से चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने इंतहाई कम वक्त में दुनिया को दिखा दिया कि किस तरह काम किया जाता है, जहाँ विजन हो वहाँ वही लीडरशिप काम करती है। इसी तरह आपने देखा कि कराची के ये तीनों बड़े हॉस्पिटल जो कि पहले भी सिंध गवर्नमेंट के अंडर में थे और उसके बाद उनको एक साजिश के तहत लिया गया, लेकिन जब विफाक ने देखा कि सिंध गवर्नमेंट हेल्थ के देखा कि हेल्थ डिपार्टमेंट में जिस अंदाज से बेहतर पाकिस्तान भर में सबसे बेहतरीन कारकर्दगी है, NICVD है, गम्बट का लीवर ट्रांसप्लांट है और इस तरीके के इन्फेक्शन डिजीज के हॉस्पिटल्स हैं। और यही वजह है इन सबको देखते हुए ये जो बच्चों का NICH है और इसके अलावा NICVD है, ये हॉस्पिटल तमाम के तमाम सिंध हुकूमत को सुपुर्द किए गए ताकि बेहतरीन अंदाज से आवाम की खिदमत की जा सके। तो ये सारा क्रेडिट सिंध हुकूमत को जाता है और CM सिंध को जाता है, जिनकी मेहनत से, जिनकी टीम से, जो कैबिनेट के अंदर टीम शामिल है, वो सब उसके अंदर मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। सही। एक तो ये बात, दूसरी बात इदारों के ऊपर तनकीद करना खुल के। इमरान ख़ान जो है ना जलसों में आपको पता है कि जिस तरह उनकी ऑडियो लीक्स आ रही हैं और जिस तरह चीज़ें एक्सपोज हो रही हैं, साइफ़र के हवाले से एक्सपोज हुई आपको पता है, और रिसेंटली और जिस तरह एक मंडी लगाई जा रही थी, लोगों को ख़रीदा गया, उन्होंने कहा 5 MNAs हैं और मैं भी उनको एक जवाब दूंगा, फलां दूंगा। उसके बाद इमरान ख़ान की सियासत को बड़ा नुकसान हुआ है। आज इमरान ख़ान कह रहे हैं कि एक वज़ीर आज़म की जो सिक्योर लाइनें होती है उसको बक किया गया है और मैं अदालत जाने का इरादा रखता हूँ कि ये किसने लीक्स की और किसने रिकॉर्ड किया, सब कुछ किया। ये खुल के इमरान ख़ान साहब अब इदारों के सामने आए, क्या कहेंगे? देखिए, इमरान खान साहब का तो वो हाल है कि जो काम 3.5 साल में उन्होंने मुल्क को सिवाय बर्बादी के, मईशत बर्बाद, फॉरेन पॉलिसी बर्बाद, दाखिला पॉलिसी बर्बाद, आपके एक एक सेक्टर को उन्होंने तबाह और बर्बाद कर दिया और सिर्फ मुखालफीन को वो चोर डाकू कहते रहे, ख्वाह वो पॉलिटिशियन हो, ख्वाह वो सहाफ़ी हो, ख्वाह किसी भी तबके से करके हो। और आज भी उनका वही अंदाज है कि सिर्फ खड़े होके अब्यूज लैंग्वेज यूज़ करना, मुखालफीन पर झूठे इल्ज़ामात लगाना। और ये कहते थे ना कि उस वक्त जो मुनहरिफ अरकान थे, जो इनकी पॉलिसियों से तंग आ चुके थे, जिनके झूठ से तंग आ चुके थे, जब उन्होंने इनकी पार्टी से अलहदगी की और वो वहीं अपोजिशन के अंदर बैठे थे, उन्होंने कहा कि जी उनके बच्चों से कौन शादी करेगा,
یہ تو خرید فروخت ہو رہی ہے، لیکن وقت نے ثابت کیا یہ قدرت کا مکافات عمل ہے. آپ دوسروں کو جھوٹے الزام لگاتے تھے، آج آپ کا سچ جو ہے وہ آپ کے چہرے کے اوپر آ رہا ہے اور آپ جو ہے اس کو فیس نہیں کر پا رہے، اور اب آپ اس طرح کے ہیلے بہانے ڈھونڈ رہے ہیں. کس منہ سے انہوں نے، یہ تو سب کو پتا 2018 کے انتخابات میں جو جوڑ توڑ کر کے ان کو حکومت میں لایا گیا، اور وہ وقت بھی یاد ہے کہ جب یہ کہتے تھے کہ میں کسی اور پارٹی سے نہیں لوں گا، پھر آپ نے دیکھا جب ان کے اتحادی ان کا ساتھ چھوڑ گئے تو اس کے وقت بھی انہوں نے بڑے بوکھلا کر نہ صرف اس طرح کے الزامات لگائے بلکہ خرید فروخت انہوں نے کی، جو کہ آج منظر عام پہ آ چکی ہے. ان کو تو قوم سے معافی مانگنا چاہیے تھے، لیکن چونکہ انہوں نے تینوں آڈیوز میں سب سے مین بات جو ہے وہ یہ کہتے ہیں جی عوام کو کچھ نہیں پتا، یعنی وہ کہتے ہیں کھلے لفظوں میں عوام تو بیوقوف ہے، جو میں کہوں گا وہی سنیں گے. تو یہ ان کا بیانیہ ہے، اور یہ سمجھتے ہیں کہ عوام بیوقوف ہے پاکستان کی اور یہ جھوٹ بولیں گے تو ان کے پیچھے ہو جائے. لیکن چند ہزار لوگ ہیں، اس سے زیادہ کوئی ان کے ساتھ سپورٹ نہیں. اور یہی وجہ ہے کہ الیکشن میں آپ نے دیکھا جہاں ان کو اگر کامیابی بھی ہوئی تو اگر 3 لاکھ ووٹر ہیں وہ 17,000 ووٹ لے کے کامیاب ہو رہے ہیں، تو یہ کوئی کامیابی نہیں کہتے. آپ کو خود پتہ ہے کہ ملک کے اندر ایک پنجاب گورنمنٹ نہیں ہے وفاق کے پاس، اور وہاں سے وزیر داخلہ جو ایک بڑی اہم وزارت ہوتی ہے اس پورے ملک کی، آپ کو پتہ ہے اس کے خلاف جو ہیں جس طرح کے وارنٹ ہوئے ہیں، ایک پنجاب اور وفاقی گورنمنٹ آمنے سامنے، اس سے سیاست کو نقصان ہو رہا ہے اور ملکی مسائل جو ہیں نا وہ بھی حل نہیں ہوں گے. ایک ٹکراؤ کی طرف تو ہم جا رہے ہیں. عمران خان بزدل دیں گے وقت سے پہلے الیکشن ہو، کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی، عمران خان ہر چیز پہ بضد ہوتے ہیں، ایک ضدی بچے کی طرح. وہ جب اپوزیشن میں تھے جب بھی وہ پارلیمنٹ پہ حملہ کرتے تھے، جب وہ حکومت میں آئے جب انہوں نے اندر سے بیٹھ کے حملہ کیا، اور آپ نے دیکھا کہ انہوں نے آئین شکنی کروائی اپنے ڈپٹی اسپیکر کے تھرو، اور اس کے بعد بھی وہ چین سے نہیں بیٹھے، اور جب اپوزیشن میں جا کے بیٹھنے کا وقت تھا وہ سڑکوں پہ نکل گئے. اور اس وقت بھی جو اس وقت کے وزیر داخلہ ہیں، اس وقت انہوں نے ان پہ جھوٹے کیس بنوائے، کلمے پڑھ کے اسمبلی میں جھوٹ بلوایا اپنے منسٹر سے. اور آپ نے دیکھا کہ وہ جو ہیروئن اور جو منشیات کا کیس تھا وہ سب جھوٹا ثابت ہوا. اسی طرح سے آج پھر ان کو شرم آنی چاہیے کہ ملک کے وفاقی وزیر داخلہ کے خلاف جو ہے جس طرح کے انہوں نے ایف آئی آر درج کروائی ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ مہاذرائی ہو، ملک میں انسرجنسی ہو، ملک میں انتشار ہو، تاکہ ملک دشمن قوتیں اس سے فائدہ اٹھائیں. اور یہی وجہ تھی کہ جس سے ملک کی معیشت کو اور ملک کو ناقابل تلافی نقصان وہ پہنچا کر گئے، اور اب بھی وہ باز نہیں آ رہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل جب ہمارے وزراء جب پاکستانی ڈیلیگیشن جاتے ہیں تو کس طریقے سے یہ وہاں پہ انتشار پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں، تو اس سے پاکستان کا امیج خراب ہو رہا ہے. اور وہ یہ اس میں خوش ہیں کیونکہ یہ چاہتے ہیں یہ ان ملک دشمن قوتوں کے اعلی کار ہیں. بڑی مہربانی شاہدہ رحمانی صاحب کا پوائنٹ آف ویو نے جو اچھی ہو سندھ گورنمنٹ जे लाइ त सिंध गवर्नमेंट हॉस्पिटल जे हवाले सां हर तमामु बहितरीनु प्रोजेक्ट आहे. 3 हॉस्पिटल्स तमामु उनजी ज़िम्मेदारी रही आहे ऐं उनखे अञा वधीक कमु करणु खपे, बहितर करणु खपे. ऐं इमरान खान हमेशह इदारनि सां टकराव चाहींदो आहे ऐं उनजी मर्ज़ी सां का इलेक्शन कोन थींदी. नाज़रीन, ब्रेक जो टाइम छा, ब्रेक खां पोइ